बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साहिर अली। आप तमाम दोस्तों को, सुनने वालों को, देखने वालों को दिल की गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे। नए ख्वाहिशात और तमन्नाएं आप सब लोगों के लिए। आज 17 अक्टूबर 2021 बहुत अहम खबरें आई हैं और खबरें किस हवाले से हैं आप लोगों को पहले ही पता चल जाता है कि क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि वो दोस्त जो अपने अपने कारोबार कर रहे हैं या फिर किसी जगह पर वो सर्विस कर रहे हैं, उसकी वजह से उनको पता नहीं चलता, तो मैं कोशिश करता हूं कि आप लोगों तक पैगाम ज़रूर पहुंचाऊं। सबसे पहले जो पैगाम है वो तो ये है कि अल्लाह के फजल करम से खाना काबा, मकाम इब्राहिम, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में जितनी भी समाजी फासले वाले स्टिकर्स थे उसको हटा दिया गया ताकि लोग बगैर किसी समाजी फासले के नमाज पढ़ सके। और यानी समाजी फासले को आज से इतवार के दिन से ख़त्म कर दिया गया है। ये पुरानी खबर है लेकिन मैंने कहा कि चलो आप लोगों के साथ इसको ज़रूर शेयर किया जाए। इसके अलावा गागा की तरफ से एक खबर आई है जिसमें वो कह रहे हैं कि तमाम एयरपोर्ट्स को इंटरनेशनल और अंदरूनी यानी डोमेस्टिक फ्लाइट्स के लिए मुकर्ररा एसओपीज और सहूलियात के साथ खोल दिया गया है, यानी उनको ऑपरेटिंग की इजाज़त दे दी गई है। अब ये ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी इसमें इसमें थोड़ा लॉजिक है। लॉजिक ये है कि मेरे ख्याल से ये जो कैपेसिटी का वर्ड उन्होंने यूज़ किया है, कैपेसिटी वर्ड उन्होंने इसलिए यूज़ किया है, शायद जो एसओपीज है उसको बरूईकार लाते हुए या तो उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं या फिर मेरे ख्याल से पहले जब आप लोग आते थे तो उसमें से फासला होता था, यानी एक सीट छोड़कर दूसरी सीट में, या तो वो फासला ख़त्म कर दिया गया है। जिस तरह मस्जिदुल हराम में आज सुबह की नमाज पढ़ी गई है कंधे से कंधा मिलाकर, तो बहुत अच्छी खबर है। अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। और ये शायद उस तरफ इशारा कर रहे हैं कि वो ख़त्म की जाए। लेकिन मेरे काफ़ी दोस्त उन्होंने मैसेजेस भी किए। आप लोगों को मैसेजेस का बहुत शुक्रिया। उन्होंने मैसेजेस किए हैं कि क्या ये फ़्लाइट्स खुल गई है, इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुल गई है। अभी तक ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया कि उसमें ये वाज़ेह तौर पर लिखा हो कि फ़्लाइट्स खुल चुकी है या फ़्लाइट्स खुलने वाली है। ठीक है, अभी तक ये इसमें कोई ऐसी सदाकत नहीं है, ऐसी कोई हकीकत अभी तक सामने नहीं आई कि वो कुल कर्ज ये कह रहे हैं कि जिन ममालिक पर पाबंदी लगी हुई थी वो ममालिक अब यहां पर आ सकते हैं। सिर्फ उन्होंने कहा है कि इंटरनेशनल फ्लाइट्स खुल गई हैं और विद इन द कैपेसिटी। यहां पर कैपेसिटी का लफ्ज जो यूज हो रहा है तो शायद ये वो एसओपीज की बात कर रहे हैं कि जब आप पैसेंजर को छोड़ने जाते हैं एयरपोर्ट पर, तो पहले होता था कि आप उनको जहां पर लाउंज होता था, यानी आप सी ऑफ करते थे उनको, तो आप उनको अंदर तक वहां पर ले जाकर उनको छोड़कर आते थे, उनसे मिल मिलाकर वापस आ जाते थे। अभी क्या था कि उन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई थी, आप उस पॉइंट से आगे नहीं जा सकते थे। तो शायद वो पॉइंट्स उन्होंने ख़त्म कर दिए हैं। जिस तरह तकरीबात पर उन्होंने पाबंदी लगाई थी, वो तकरीबात में उन्होंने वो सब कुछ ख़त्म कर दिया, यानी अभी आपको कोई लिमिट नहीं है, आप जा सकते हैं, मास्क की कोई ज़रूरत नहीं है। तो शायद वो उस हवाले से भी बात कर रहे हैं। लेकिन आजल वेबसाइट की अगर आप एक ये सऊदी गजट की सऊदी गजट गागा की भी है और साथ में सऊदी गजट ने भी ये मेंशन किया है। अब आते हैं आजल वेबसाइट पर। आजल वेबसाइट क्या कहता है? आजल वेबसाइट पर वो इसको मेंशन कर रहे हैं कि विद इन द कैपेसिटी फ्लाइट्स ऑपरेशन हैज बीन रिज्यूम्ड, यानी फ्लाइट्स को जो है वो रिज्यूम कर दिया गया है और जल्द ही इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो बंद है उनको भी रिज्यूम कर दिया जाएगा। यानी वो फिर इशारा कर रहे हैं उन बंद ममालिक की तरफ जिस पर पाबंदी है कि बहुत जल्द उन ममालिक के लिए भी ऐलान कर दिया जाएगा। तो अच्छी खबर है, अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। नवंबर का इन्होंने कहा था कि नवंबर के महीने में इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। अल्लाह करे कि नवंबर के महीने से पहले ही सब कुछ ठीक ठाक और अपने जो पुराने हालात थे उसी में वापस आ जाए। लेकिन फिर भी मैं दुआ करूंगा कि या अल्लाह वही सब कुछ हो जिसमें हम सबकी खैर हो। ये एक खबर थी। और ये बीबीसी पर भी रिपोर्ट हो चुका है कि अभी जो खाना काबा, मकाम इब्राहिम, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में फासले जो है वो समाजी फासले खत्म कर दिए गए हैं। यानी अभी आज की तारीख में अगर आप देख लें तो आज की तारीख में टोटल केसेस जो है वो सऊदी अरब में 41 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। यानी ये वो मिकदार है नमक में आटे में नमक के बराबर, यानी ये कुछ भी नहीं है। इट मीन्स के सऊदी अरब अल्लाह के फजल से मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेटेड हो चुका है। लेकिन मैं फिर भी बता रहा हूं कि ये उन्होंने जो ऐलान किया है गागा ने,
یہ انہوں نے اس حوالے سے کیا ہے کہ شاید جو ان پر ایس او پیز تھی یا پھر ان پر جو پابندیاں تھی وہ ہٹا دی گئی ہے، تو اٹ مینس کہ سب کچھ ابھی کلیئر ہو چکا ہے. اب صرف اور صرف انشاءاللہ دیر ہے کہ وہ کب، وہی میں بات کروں گا کہ کن فیکون کی دیر ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد یہ فلائٹس کھل جائیں گی. یہ کنفرم نیوز نہیں ہے لیکن یہ ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے. جس طرح میں اپنے طور پر کہہ رہا ہوں، اس کا کسی ویب سائٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں اپنے طور پر کہہ رہا ہوں کہ شاید یہ اس طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ ابھی ہم تیار ہیں، اور جتنی گنجائش ہے ایئرپورٹس میں، یعنی جو سیٹس تھی اویلیبل پہلے یہ ہوتا تھا کہ ایک سیٹ چھوڑ کر دوسرے سیٹ پر بندوں کو بٹھایا جاتا تھا، اب یہ ہے کہ فل ایروپلین میں تمام تر لوگ آ سکیں گے. تو یہ شاید اسی طرف ایک انڈیکیشن ہے. ابھی تک کھل کر اس طرح کی کوئی نیوز نہیں آئی کہ پاکستان کے لیے فلائٹس کھل گئی ہے. ٹھیک ہے جناب، جیسے ہی کوئی خبر آئے گی انشاءاللہ ضرور شیئر کریں گے. اس کے علاوہ دبئی فلائٹس بند ہو چکی ہے، اس کے بارے میں بہت ساری افواہیں گردش کر رہی ہے. ایک دوست نے ابھی 5 منٹ پہلے میسج کیا کہ فلائٹ جو ہے وہ بند ہو چکی ہے. میں نے اس کو رپلائی دی کہ کہاں سے آپ کو پتا چلے، تو اس نے کہا کہ میں نے ابھی نیوز میں سنا ہے. میں نے کہا کہ مجھے نیوز کی وہ کاپی ذرا چاہیے، تو اس نے پھر بتا دیا کہ نیوز کی کاپی میرے پاس تو نہیں ہے، میرے کزن نے کسی کے منہ سے سنا تھا. جب میں نے کہا کہ اس کو کہو کہ وہ لے کر آئے، تو اس نے کہا کہ اس نے بھی کسی اور کے منہ سے سنا تھا. یعنی جب باتیں آگے بڑھیں گی تو بہت کچھ خراب ہوگا، لہٰذا کسی سنی سنائی باتوں پر اعتبار نہ کرے. ابھی تک فی الحال جو کنفرم نیوز ہے وہ یہی ہے کہ گاگا کی جانب سے تمام ایئرپورٹس کو انٹرنیشنل اور اندرونی ڈومیسٹک فلائٹس کے لیے مقررہ ایس او پیز اور سہولیات کے ساتھ کھول دیا گیا ہے، یعنی انہوں نے ہدایات جاری کر دی ہے. لیکن یہاں پر کہیں بھی کسی بھی جگہ پر یہ مینشن نہیں کیا گیا، نہ ہی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ان ممالک کے لیے ہے جن پر بندش لگائی گئی تھی. شاید وہ اعلان بعد میں کر دے، لیکن وضاحت یہی ہے، کیونکہ میں صرف اس وضاحت کے لیے آیا تھا کہ ابھی تک ایسی سچ کوئی خبر نہیں ہے. انشاءاللہ جیسے ہی کوئی خبر سامنے آئے گی تو آپ لوگوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کیا جائے گا. اب آتے ہیں دوسری خبر کے. کافی لوگ پریشان ہو گئے کہ ہمارا خروج وعودہ جو ہے یا چھٹی وہ نہیں بڑھی، ہم کیسے ایکسٹینڈ نہیں ہوا، تو ہم کیسے جائیں گے. آپ کو پھر بھی بتا رہا ہوں کہ 30 نومبر تک آلریڈی ایکسٹینڈ ہو چکا ہے. اس کے علاوہ جن کے ایکسٹینڈ نہیں ہوئے تو آپ لوگوں کے انشاءاللہ جب بھی فلائٹس کھلیں گی تو آپ لوگوں کے خروج وعودہ چھٹی جو بھی ہے وہ بڑھا دی جائے گی. آٹومیٹکلی وہ سب کچھ ہو چکا ہے، لیکن شاید سسٹم کی وجہ سے یا پھر مصروفیات کی وجہ سے آہستہ آہستہ مرحلہ وار وہ ان سب کو کنٹرول کر رہے ہیں. تھوڑی سی دیر کے لیے آیا تھا، بس صرف آپ کو یہی بتانا تھا کہ ابھی تک آپ ان خبروں پر بالکل بھی اس طرح کی کوئی آپ اس کو سچ نہ مانیں اور نہ ہی کسی کے باتوں پر اعتبار کریں، بلکہ ویٹ کریں. انشاءاللہ بہت جلد اچھی خبریں آئیں گی. جس طرح مسجد الحرام میں مقام ابراہیم، خانہ کعبہ، مسجد نبوی، تمام تر وہاں پر سماجی فاصلے ختم ہو چکے ہیں، تو اٹ مینس کہ سب کچھ ریکور ہو چکا ہے، اور اللہ کے فضل سے بہت جلد اور چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی انشاءاللہ، اور بہت جلد آپ لوگ ڈائریکٹ فلائٹس میں چلے جائیں گے. ڈائریکٹ فلائٹس کے حوالے سے بات آئی، کل ایک پوسٹ میں نے شیئر کیا تھا آپ لوگوں کے ساتھ، جس میں سے کافی لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا، اور اس لڑکے کو صرف کہ وہ اردو نہیں بول سکتا، لیکن میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ کم از کم اس کا مقصد اردو بولنا نہیں تھا، بلکہ اس کا مقصد گائیڈنس تھا، جو آپ لوگوں کو مل چکا ہے. جنہوں نے گائیڈنس لینا تھا انہوں نے گائیڈنس لے لیا، جنہوں نے مذاق اڑانا تھا انہوں نے اپنی اوقات دکھا کر مذاق اڑا دیا. بہرحال مذاق اڑانے وہ واقعی جا چکا ہے کفیل کے تھرو، کیونکہ اس کے کفیل نے اس کو سپورٹ کیا تھا. لہٰذا آپ بھی اپنے کفیل کے ساتھ رابطے میں رہے، اگر تو وہ کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو ویٹ کریں کہ انشاءاللہ کب تک فلائٹس کھل جائیں گی. تب تک کے لیے انشاءاللہ اجازت. اب پھر نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.